पाकिस्तान हेटी और जिम्बाब्वे से भी पीछे रह गया, मतलब हेटी और जिम्बाब्वे से भी रह गए आप, और बॉटम लिस्ट में सबसे बॉटम पर है, बॉटम लिस्ट में सबसे बॉटम पर है। और ये मैं नहीं कह रही, ये कह रही है आयशा गौस पाशा साहिबा, आयशा गौस पाशा। पी की रिपोर्ट का जो यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम है, ये हर साल ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स यानी कि जो इंसानी तरक्की है पूरी दुनिया में, जो यूएन के मेंबर ममालिक हैं 193, उसकी रैंकिंग जारी करती है। और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन का वज़ीर ख़ारजा इसाक डार को फ़ोन। इसाक डार का कहना है कि अहम दो तरफ़ा अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। सब कुछ नहीं कर सकेगी, इनसे बात करें तो ये बड़ी स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की बात करते हैं कि वही कि टैक्स नेट बढ़ा देंगे, एफबीआर की रिफॉर्म्स, वो बड़ी अहम चीज़। हेलो दोस्तों, जय हिंद दोस्तों। आपको बता दूं कि पाकिस्तान हूती और ही बॉम्बे से भी गरीब हो चुका है। एक रिपोर्ट के माने आया था 168वां नंबर पर गरीबी देश में पाकिस्तान चल रहा है। उनकी शिक्षा व्यवस्था, और आपको बता दूं कि क्या कहता है, शिक्षा व्यवस्था, हेल्थ व्यवस्था बहुत मतलब ख़राब हो चुकी है। पाकिस्तान की हालत भुखमरी बहुत ज़्यादा वहाँ पर बढ़ चुकी है। और दोस्तों खुद पाक मीडिया ही ये इसकी पुष्टि कर रही है, इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा। पर आपको बता दे रहा हूँ कि दोस्तों पाकिस्तान आर्मी की इतनी मतलब फंडिंग बढ़ती जा रही है भाई, पाकिस्तान आर्मी को फंडिंग बढ़ रही है। अरे तो कुछ तो गरीबों पर ध्यान दो, और आपको बता दो कि हेल्थ पर ध्यान दो वहाँ के। और ये एक और बात है दोस्तों, आपको बता दो कि जितनी पाकिस्तान की इनकम होती है वो तो सिर्फ EMI के लोन भरने पे चला जाता है। पाकिस्तान क्या करे भाई, पाकिस्तान अब सुधर जाओ, क्या कर रहे हैं। कैसे किया जाता है, 3-4 बड़े इंडिकेटर्स हैं किसी भी मुल्क में इंसानी तरक्की के मैयार को जांचने के लिए। उसमें तालीम की कितनी एक्सेस है आम लोगों तक, सेहत की कितनी सहूलियात मुयस्सर हैं, एंड ओवरऑल जो लिविंग स्टैंडर्ड है किसी भी मुल्क में किसी शहरी का, ये 3-4 जो फैक्टर्स मिला करके रैंकिंग करती है UNDP हर साल। अब पाकिस्तान का जो इस साल का जो UNDP ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, उसमें जो नंबर आया है, बल्कि ये नंबर बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि 193 ममालिक हैं तो 4 कैटेगरीज रखी गई हैं। पहली कैटेगरी है वेरी हाई ह्यूमन डेवलपमेंट, यानी कि बहुत बेहतरीन, आप कह सकते हैं कि परफेक्ट। दूसरी कैटेगरी है हाई ह्यूमन डेवलपमेंट, तीसरी है मीडियम ह्यूमन डेवलपमेंट, एंड फोर्थ एंड लास्ट जो कैटेगरी है लो ह्यूमन डेवलपमेंट। अब जो वेरी हाई जो ह्यूमन डेवलपमेंट है, उसमें अगर आप देखें तो कंसिस्टेंटली रैंकिंग में इस दफ़ा जो रैंकिंग सामने आई है, उसमें जो स्विट्ज़रलैंड है वो पहले नंबर पर है, और बाकी भी अगर आप लिस्ट देखें उसमें नॉर्वे, जर्मनी और बेशतर जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं वो उस कैटेगरी में आती हैं। और ऑब्वियसली आना भी चाहिए कि वहाँ पर जो लिविंग स्टैंडर्ड है, वहाँ पर तालीम और सेहत की जो सहूलियात हैं वो यकीनी तौर पर जो बाकी ममालिक है उनसे बहुत बेहतर है। फिर दूसरी कैटेगरी आती है हाई ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की। अगर बात करें तो उसमें जो आई थिंक नोटेबल जो इंक्लूजन है, अगर आप इस खिते के ममालिक देखें साउथ एशिया के अंदर, तो श्रीलंका वाहिद मुल्क है जो उस हाई ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की कैटेगरी में आता है, यानी कि उसकी जो रैंकिंग है वो 78th है। और जो थर्ड उसके बाद जो रैंकिंग आती है 119वें नंबर से लेके 161 का जो नंबर है, इसमें वो ममालिक आते हैं जो मीडियम ह्यूमन डेवलपमेंट है वहाँ पर, यानी कि मीडियम इंसानी तरक्की है। तो इसमें बेशतर पाकिस्तान का जो पड़ोसी मुल्क है भारत, उसका नंबर है 134वां। इसी तरह से इवन म्यांमार, बर्मा जिसे कहते हैं, वो बांग्लादेश और ये तमाम जो ममालिक हैं वो मीडियम जो ह्यूमन डेवलपमेंट जो इंडेक्स है उसमें इनका शुमार होता है। और पाकिस्तान, आप हैरान होंगे कि पिछले साल तक पाकिस्तान भी मीडियम जो ह्यूमन डेवलपमेंट जो इंडेक्स है उसमें शामिल था, लेकिन इस मर्तबा जो रैंकिंग जारी हुई है UNDP की तरफ से, पाकिस्तान लो जो कैटेगरी है उसमें चला गया है। और पाकिस्तान की जो रैंकिंग इस साल सामने आई है वो 164वें नंबर पर है। और किस तरीके से पाकिस्तान में तनज़्ज़ुली आ रही है, यानी कि 2019-20 में पाकिस्तान की जो रैंकिंग थी वो 154 थी, यानी कि 154वें नंबर पर था पाकिस्तान। स्टिल जो मीडियम जो कैटेगरी थी उसमें शुमार हो रहा था पाकिस्तान में। लेकिन 2021-22 की जो रैंकिंग आई तो उसमें पाकिस्तान की 7 दर्जे तनज़्ज़ुली हुई, और पाकिस्तान का जो नंबर था
یہ جو رینکنگ تھی وہ 161ویں نمبر پر چلی گئی. جو کہ فائنانس کی بڑی زبردست بندی ہے پاکستان کی, بڑی قابل. انہوں نے جو عالمی بینک ہے, ورلڈ بینک, اس کی جو رپورٹ آئی ہے, انہوں نے سپیچ کرتے وہاں پہ اس صورتحال پر پاکستان کی روشنی ڈالی ہے کہ جو ہیومن ڈیولپمنٹ ہے اس میں پاکستان جو ہے وہ کتنا پیچھے رہ گیا ہے ہیومن ڈیولپمنٹ میں, کہ ہیٹی اور زمبابوے سے بھی پیچھے آیا ہے. اور اس میں جو ٹوٹل جو ایسے ممالک جو کہ آپ کہہ سکتے ہیں 119 سے 160 کے جو ہیں اس کے درمیان میں ہیں, تو انسانی ترقی کی فہرست جو لسٹ ہے ان کو اس میں سمجھا جاتا ہے کہ یہ مڈل میں ہے 119 سے 160 تک. لیکن پاکستان اس سے بھی نچلی سطح پر اس لسٹ میں آیا ہے اور وہ ہے 164 نمبر. اور 164 نمبر جو ہے وہ پاکستان کا ہیٹی اور زمبابوے سے بھی بیہائنڈ ہے. اور یہ ہے ہیومن ڈیولپمنٹ جس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے پاکستان کے اندر. تو میں آپ کو کچھ بتاتی ہوں کہ ڈاکٹر عائشہ پاشا جو ہیں ان کا کہنا تھا کہ پاکستان جو ہے اس وقت قرضوں کے جال میں برے طریقے سے پھنس چکا ہے. اور پاکستان قرضوں کے جال میں اس طریقے سے پھنسا ہے کہ اب اس کے پاس پیسہ ہے کہاں, اس کے پاس سورسز ہیں کہاں, وسائل ہیں کہاں کہ وہ پیسہ لگائے گا ہیومن ڈیولپمنٹ پر, اور وہ انسانی ترقی پر خرچ کر ہی نہیں سکتے ہم. ان کا یہ کہنا تھا کیونکہ نیشنل فائنانس کمیشن کے تحت جو پروونسز ہے ان کو حصہ دینے کے بعد فیڈرل جو ہے اس کے پاس اتنا پیسہ ہی نہیں بچتا کہ وہ جو قرض پر سود کی جو ہے وہ ادائیگی کر سکے. کیونکہ آپ کو پتا ہے قرضہ جو لیا ہوا ہے اس پہ سود دینا ہے, اور چائنا کا قرضہ تو آپ کو پتا ہے چائنا کے قرضے کیسے ملتے ہیں, آپ جانتے ہیں اچھے طریقے سے. تو وہ تو سود در سود معاملہ ہے. پھر انسانی ترقی کی جو لسٹ ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو ہیٹی اور زمبابوے سے بیہائنڈ ہے پاکستان, وہ اس سے بھی نیچے جا سکتا ہے. تو بھائی ابھی ہی باٹم لسٹ میں بھی باٹم پر ہے, تو اس سے نیچے, باٹم سے نیچے تو وہ پاتال کی گہرائیوں میں چلے جائیں گے. پھر آپ, انہوں نے خود یہ کہا کہ اس کے مزید نیچے جانے کے خدشات بھی ہیں. اور اس کے ساتھ ہی ملک میں خوراک کے مسائل بھی پیدا ہو سکتے ہیں. فوڈ جو ہے یعنی فوڈ کی کمی کہہ سکتے ہیں آپ, انفلیشن تو ہے ہی ہے, اور فوڈ کی جو ہے وہ بھی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. اور مسائل ذرا فوڈ کے کیا ہو سکتے ہیں کہ خوراک کی کمی ہو, اور یہ تو ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ آنے والے جو دن ہے اس میں دنیا میں خوراک کے حوالے سے, فوڈ کے حوالے سے بڑے مسائل پیدا ہوں گے. لیکن آپ بالکل نہ کریں, آپ انڈیا سے پیاز نہ منگوائیں, آپ انڈیا سے ٹماٹر نہ منگوائیں, بالکل نہ منگوائیں, بالکل. کہ غریب کو نچوڑا جائے گا اور وہ انڈائریکٹ ٹیکسز لگا کے حکومت کا خزانہ بھرا جائے گا, اور اس طرح آئی ایم ایف کی شرائط ہیں وہ بھی پوری ہو جائیں گی. آپ کا پرسپشن 100% صحیح ہے, لیکن اب جو ایک نئی تبدیلی آ گئی ہے وہ یہ ہے کہ SIFC کا کندھا یوز کیا جا رہا ہے تاکہ جب یہ ناکام ہو جائے پروگرام تو سیاستدان بری ذمہ ہو جائیں. میرا کہنا یہ تھا کہ مسئلہ اس وقت کچھ اور ہے. یہ ہم 24ویں پروگرام میں جا رہے ہیں, یہ میں آج آپ کو بتا رہا ہوں کہ کچھ عرصے کے بعد ہمارا 25ویں پروگرام میں بھی ہم جائیں گے. عوام کا کیا حال ہوگا؟ اسی نہیں, حال اس سے زیادہ ہوگا. جو میں بھی آپ کو ایک جملے میں بتا دیتا ہوں. امریکہ یہ چاہتا ہے کہ پاکستان IMF کے پروگرام میں رہے. آج معیشت اتنی تباہ ہے کہ امریکہ اور یورپین یونین اور IMF مل کے پاکستان نہیں بچا سکتے. ان کو پتا ہے, تو انہوں نے پاکستان کو اجازت دی ہے کہ وہ چین کے ساتھ. سر ایک آخری بات یہ بتا دیں, آپ کو کچھ لگتا ہے, کچھ امید کی بات اگر کی جائے کہ یہ سال جو ہے وہ کیا کسی طرح معاشی بہتری کا سال ہو سکتا ہے, اور مشکل اور سخت فیصلوں کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ عوام کو کوئی ریلیف مل سکے گا, کوئی سکھ کا سانس وہ لے سکیں گے؟ نہیں, لیکن عوام کے لیے تو سب نہیں ہو رہا ہے, اس لیے کہ اس میں فیصلہ ہوا ہے کہ پیٹرول بجلی کے نرخ بڑھیں گے, GST بڑھے گا, انڈائریکٹ ٹیکسز بڑھیں گے. 26 ملین بچے میرے اسکول نہیں جا رہے, جو دنیا کی سب سے بڑی تعداد ہے, اور آئین کی ریکوائرمنٹ ہے 25 الف کہ 16 سال تک کا ہر بچہ اسکول جائے. سپریم کورٹ بھی جب رات کو 12 بجے عدالتیں کھولتی ہے تو یہی کہتے ہیں الیکشن کراؤ, وہ یہ تو کہتے ہیں یہ 25 یہ بھی کوئی چیز ہے. یہ تو اپنا ایک اشرافیہ کا کھیل چل رہا ہے. میں صرف ایک بات کرتا ہوں کہ اگر SIFC اپنی یہ ذمہ داری قبول کر لے کہ آج ان کو کہا جائے تمام پارٹیوں کے ریپرزنٹیٹیو کو بلا کے آپ کا جو منشور ہے تینوں کا یکساں ہے اور آئین ہے اس میں یہ لکھا. دوستو, پاکستان کے غریب اور جو لاچار لوگوں ہیں ان کے پاس تو مطلب اناج, کھانے کا اناج تو مطلب بہت کہیں کم پہنچ جاتے ہیں. جیسے کہ جو بڑے بڑے نیتا ہو گئے, لیڈر ہو گئے, اور سینا میں جو لوگ ہیں وہ ستے میں ہیں,
भाई वो उनके पास तो मतलब खाने के बहुत भरा पूरा है, बट ये है उनकी फंडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है। पाकिस्तान सेनाओं की जितनी फंडिंग हो रही है बहुत ज़्यादा हो रही है, उनकी फंडिंग हाई लेवल कर दिया गया है दोस्तों। इसी पर पाक मीडिया के मतलब गुस्सा हो रहे हैं कि खुद पाक हुक्मरान जो उनके पीएम होते हैं उन पर गुस्सा हो रहे हैं पाक मीडिया। क्या है इस रिपोर्ट में आपने देखा है दोस्तों ये है पाकिस्तान का हाल। मतलब हूती और जिम्बाब्वे से भी एकदम गरीब हो चुका है पाकिस्तान। ये है पाकिस्तान का हाल, खाने के तरस गए पाकिस्तान। चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, अगले वीडियो मिलते हैं।